आदाब नाजरीन, मैं हूं सनम एजाज। तकरार लेके हालात पे बात, सियासत पे बात, और तकरार में हम सियासी जमातों का खुलासा करते हैं। और आज हम खुलासा करेंगे पीडीपी का। पीडीपी के सीनियर लीडर और तर्जुमान रफ़ी अहमद मीर साहब आज की तकरार में हमारे प्रोग्राम इल्ज़ामात की बारिश, और इन इल्ज़ामात का जवाब खुद रफ़ी अहमद मीर साहब देंगे। रफ़ी मीर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारी तकरार में हमारा पहला सवाल आपसे, इल्ज़ाम है पीडीपी पर कि पीडीपी जहां बात करती है कश्मीर के हालात की, वहीं जब इक़्तिदार में रहती है तो हालात के हवाले से इसे बहुत कुछ याद नहीं रहता है। अपोजिशन में पीडीपी थी तब उमर अब्दुल्ला की सरकार में कश्मीर में ह्यूमन राइट्स वायलेशन की बात हुई। पीडीपी सड़क पे निकली, लालटेन लेके, माचिस लेके हालात के हवाले से बात की। लेकिन जब खुद इक़्तिदार में रही तो तब उससे टॉफ़ी कहा, तब उससे दूसरे मामलात कहे। क्या ये ड्यूल स्टैंडर्ड पीडीपी का है कि इक़्तिदार में एक तो इक़्तिदार से बाहर दूसरा रवैया? एक बात मैं पहले वाज़े ये कर देना चाहता हूँ कि जब आदमी इलेक्शन की तरफ जाता है, हुकूमत बनाने का मंसूबा होता है किसी पॉलिटिकल पार्टी को, वो अपने एजेंडा और अपना प्रोग्राम लोगों के सामने रखते हैं। और जिस वक्त अपोजिशन में लड़ने का मौका आता है तो उस वक्त ज़ाहिर सी बात है कि जो भी हुकूमत उस वक्त बरसे इक़्तिदार हो, उनकी नुक्ताचीनी की जाती है और पॉजिटिवली ये कोशिश की जाती है कि जहाँ जहाँ पे खामियां हों, लोगों के सहूलियात के लिए, लोगों के हित के लिए उनको उजागर किया जाए। ये किसी का पर्सनल झगड़ा नहीं होता है किसी पार्टी के साथ। जैसे हमने अपोजिशन में महबूब जी की क़यादत में कई बातें की जिसका आपने इशारा किया, वो इसलिए क्या कि अगर हम हुकूमत को चौकन्ना करना चाहते हों या हमें लगता है कि हमारे अक्ल के मुताबिक, हमारे प्रोग्राम के मुताबिक कोई बेहतर बात है तो हम उसका खुलासा करते हैं। और इसमें भी कोई शक नहीं, जब आप हुकूमत में आते हैं आप ज़्यादा जिम्मेवार हो जाते हैं और कुछ पेचीदगियाँ सामने आ जाती हैं जो आपको अपोजिशन लीडर के, अपोजिशन पार्टी के आपके उस पर वो लगाम नहीं होती है। इसलिए लोगों को जो थोड़ा सा फ़र्क दिखता है कि शायद ये हुकूमत में आने के बाद बोल गए, अपने एजेंडा से दूर चले गए, इन्हिराफ किया, वो बात बिल्कुल गलत है और पीडीपी के लिए ये इल्ज़ाम नहीं लगा सकते। हम ये मान लें कि उमर अब्दुल्ला ने अपने जो दौर इक़्तिदार में किया, जिस पे आप बड़ा वाविला करे थे, वो उसकी मजबूरी थी, वो इक़्तिदार के लिए हो रहा था। देखिए, अगर आप एक करके उनके उस वक्त के मामलात को देखें तो शायद उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन आपके पास हो और कुछ मेरे पास हो, लेकिन जो उस वक्त के हालात पैदा हुए जिनका इशारा 2010 या 2011 की तरफ करना चाहते हैं, यहाँ पर आपने मुझे कोई सवाल डायरेक्टली उनके ख़िलाफ़ नहीं पूछा, न उनके ख़िलाफ़ मैं कोई उंगली उठाना चाहूँगा। लेकिन उस वक्त के हालात जो ख़राब हुए, एक साल जो रहे, वो मसला अनकाउंटर से रहे। एक वाक़या ओपन आया और लोगों ने, एजेंसीज़ ने, पुलिस ने जो बयानात पेश किए, उससे लगा कि एक वाक़या हुआ है जिसकी जो हालात की रोक लगनी चाहिए, हालात की रोक लग सकती है। उन बातों का हमने उस वक्त खुलासा किया। कई मजबूरियाँ ये होती हैं कि आप कितना शेयर कर सकते हैं वज़ीर आला लोगों के साथ, कितना नहीं कर सकते हैं, आपने किस किस्म की स्ट्रेटजी अपनाई, वो मुश्किलात ज़रूर होती हैं। लेकिन हर वो गवर्नमेंट जो बरसर इक़्तिदार हो, लोगों के वोट से आई हो, लोगों को ये लगना चाहिए हमारी सरकार है। वो एक डेफिसिट यहाँ रह जाता है, हो सकता है उनका भी यही। तो आपके दौर इक़्तिदार में भी क्या लोगों को ये लग रहा था कि हमारी सरकार नहीं है? इसमें मैं कोई ये बात छुपाऊंगा नहीं आपसे। जब हम सरकार में आए तो हमारी सरकार के बारे में लोगों के जो खदशात थे, एक बहुत बड़ा तबका था जिनको पहले हमारी सरकार ही पसंद नहीं आई। बिल्कुल, ये इसमें कोई दो राय नहीं कि क्योंकि हम बीजेपी के साथ चले गए, उनका एजेंडा बिल्कुल अलग था, हमारा एजेंडा बिल्कुल अलग था। लेकिन 2-3 महीने हमने लगाए। पहली बात मैं आपको ये वाज़े कर देना चाहता हूँ कि जहाँ पर हम यही चाहते थे, हमारा अंदाज़ा था, 44 कहना तो गलत होगा, लेकिन हम 32 से ऊपर 38 तक अपना अंदाज़ा कर रहे थे। पहलगाम की सीट जो 2002 से कंटिन्यूसली पीडीपी के पास थी, जिसमें मैं हार गया, मुझसे पहले जो 3 महीने इलेक्शन हुआ महबूब जी का, वो हमने 12,000 से जीता, फिर मैंने 800 वोटों से हारा। तो हमारे तखमीने जब गलत हुए, हम अपने नंबर्स पर नहीं पहुँचे, तो हमें बड़ा एक सवाल या हमारे लिए ये खड़ा हुआ, क्या लोग नहीं चाहते हैं कि पीडीपी की सरकार हो? क्या वो सरकार जो 2002 से मुफ्ती साहब की क़यादत में बहुत ही अच्छी सरकार मानी जाती है, क्या उसको लोगों ने सपोर्ट क्यों नहीं किया? और एक ऐसी सूरत हाल हमारे सामने आई और मुख्तलिफ हमारे जो लेवल्स होते हैं तंजीम के, ब्लॉक लेवल, हल्का लेवल, MLAs की लेवल, सबके साथ बातचीत की गई
اور چونکہ ہمارے پاس نمبر پورا نہیں تھا تا یہ ہوا کہ ہمیں ایک حکومت کرنی چاہیے, حکومت میں آنا چاہیے, لوگ انتظار کرتے ہیں حکومت کا, اور ہمارے پاس ایسی قیادت موجود ہے مفتی صاحب کی جو بہت ہی اچھے طریقے سے قیادت کر سکتے ہیں اور دلی کے ساتھ وہ نیگوشیٹ کر سکتے ہیں. تو ہم نے ایک بہت ہی لمبا سلسلہ بات چیت کا چلایا, 3 مہینے جو چلا, اور ہر ایک بات جو جہاں میں لگتا تھا کہ آپس میں ہمیں ٹکراؤ ہے اس پہ ایجنڈا پہ, کوئی ایسے ایشوز ہیں جو بی جے پی الگ ڈائریکشن میں جا رہی ہے, ہم الگ ڈائریکشن میں جا رہے ہیں, ان پہ ہم نے الگ سے بات کی, ان کو ہم نے بیک برنر پر رکھنے کی کوشش کی, ڈیولپمنٹل فرنٹ کو آگے لانے کی کوشش کی, بات چیت ہندوستان اور پاکستان کے درمیان میں جو ہونی چاہیے اس کو ہم نے ایجنڈا آف الائنس میں لایا, جو یہاں اقتصادیات کو بہتر کرنے کے لیے ہمیں لگا وہ ہم نے لایا. لیکن میں یہ مکمل کرنا چاہوں گا کہ اسپیسیفک جو آپ کا سوال تھا, لیکن اس کے باوجود بھی میرا یہ ماننا ہے کہ لوگوں کو زیادہ پسند, اکثر لوگوں کی ان کو پسند نہیں آیا بی جے پی کے ساتھ ہمارا جانا, ایک ریئیکشن سا ہو گیا. تو اس ریئیکشن کو سنبھالتے بھی ہمیں کچھ ٹائم لگا. ساتھ میں پھر ہماری یہ مشکلات ہوئی کہ حالات خراب ہوئے, مفتی صاحب کی صحت گر گئی, ہم لوگوں کے پورے اس پہ نہیں شاید اتر پائے جو ان کی توقع تھی. اس وجہ سے لوگوں کو لگا شاید کہ جو ہم ایک امپریشن دینا چاہتے ہیں یہ سرکار آپ کی ہے, یہ سرکار لوگوں کی ہے, اس میں ایک گیپ ڈیفینیٹلی ہوا, یہ میں مانوں گا آپ کا. تو مانتے ہیں آپ نے جو بی جے پی کے ساتھ کولیشن کیا وہ بہت بڑی بلنڈر غلطی تھی پی ڈی پی کی؟ پولیٹیکلی سوٹیبل نہیں ہوا, یہ اس حد تک بہت ہی نقصان دہ ثابت. آج کیوں آپ ان کے ساتھ ایک بار پھر بات چیت میں ہیں سرکار بنانے کے لیے؟ دیکھیے ابھی تک کسی بھی جگہ پہ ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں. بیک ڈور پہ آپ کی آپ نے سوال پوچھا, آپ اس کا جواب سن لیجیے. ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں اور یہاں پہ برسر اقتدار نہیں ہے, یہاں گورننس رول ہے, اور اسمبلی جو ہے یہاں سسپینڈڈ اینیمیشن میں. آج تک کسی پارٹی نے یہ کوئی دعویٰ نہیں کیا کہ ہم حکومت بنانے جا رہے ہیں. ہم نے بھی یہ کہا کہ یہاں کے حالات کے مطابق فیصلہ ہونا چاہیے. ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ہم کوئی ایسی حکومت بنانے جا رہے ہیں, نہ ہم نے بی جے پی کا اس میں نام لیا نہ کسی اور پارٹی کا نام لیا. لیکن آپشنز یہ تھے, جیسے کہ کئی جگہ پہ ہمیں یہ آیا کہ لوکل ریجنل پارٹیز ساتھ جائیں, کہیں پہ اور ایسے باتیں آئی, لیکن کہیں ہم نے یہ بی جے پی کے نزدیک یا لپکنے کی کوشش نہیں کی. بی جے پی آپ کو ایک خطرہ لگتا ہے کس چیز کا؟ کشمیر کی سالمیت کے لیے. دیکھیں میں یہ ایک بات بتاؤں گا, مجھے معلوم نہیں, لیکن ان کا ایجنڈا جو ہے جموں کشمیر کے حوالے سے لے کر سب لوگ 370 کے خلاف ہے. رفیع صاحب 370 کے خلاف بی جے پی ہے, آپ کون سے 370 کے حمایتی ہیں؟ میں بتاتا ہوں. نبسا آپ نے لایا 370 کی پہلی خلاف ورزی نیشنل فوڈ سیکورٹی ایکٹ, یہ تو پی ڈی پی نے لایا. نہیں دیکھیے جی ایس ٹی آپ نے لایا, جی ایس ٹی نے لایا. دیکھیے پہلی بات سنیے, جی ایس ٹی آپ نے لایا, سرفاسی ایکٹ آپ نے لایا, یہ 3 جو بڑے ایکٹ ہیں 370 کے خلاف, یہ پی ڈی پی. دیکھیے میں آپ کو یہ 370 کے آپ دعویٰ کیوں کرتے ہیں؟ میں ایک کر کے یہ بات بتاؤں گا آپ کو. جہاں تک دفعہ 370 کا یا 35A کا تعلق ہے, مجھے یہ بات آپ کے سامنے ماننی چاہیے, یہ کافی حد تک کھوکھلا ہو چکا ہے. لیکن ہم یہاں کے رہنے, آپ میری بات سن لیا, ہم یہاں کے رہنے والے لوگ یا پولیٹیکل پارٹی جو ریجنل پولیٹیکل پارٹیز ہیں, یہاں جو پرو پیپل لوگ ہیں, ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے پہلے یہ کہ جو بچا کھچا ہے پہلے اس کو ہمیں بچانے کی کوشش کرنی چاہیے. لیکن اس کے ساتھ کئی معاملات ایسے ہوئے جو بالکل اناوائڈیبل تھے, جیسے جی ایس ٹی کا. میں جیسے جی ایس ٹی کا معاملہ آپ نے کہا, مجھے جی ایس ٹی میں ہم نے بہت کوشش کی تھی کہ کوئی ایسی صورتحال ہمارے سامنے آ جائے جس کو ہم اپنے لوکل طریقے سے کوئی ایسا ٹیکس لگائیں, لیکن بات نہیں بنی, لیگلی نہیں بنی. ہم نے بڑے بڑے لیگل ایکسپرٹ سے بات کی, اور یہاں پہ جو بزنس ٹریڈرز کلاس تھا ان کے ساتھ بات کی, ان کو بڑی مشکلات کا سامنا ہوتا تھا. ایک طرف سے سارے ملک میں جب جی ایس ٹی کا رجیم چلتا اور ہم اس سے باہر رہتے, یہاں کے ٹریڈرز کو سیل اور پرچیز میں بڑی مشکلات کا سامنا تھا, کاروبار ٹھپ ہو چکا ہوتا. اگرچہ یہ بات صحیح ہے, کہیں اور مشکلات آتی ہیں, کیا دفعہ 370 کو اس کے لیے ختم کر دیں گے اگر آپ؟ بالکل نہیں. دیکھیے آپ نے یہاں پہ پہلی چوٹ اسٹیٹ کو لگائی, 370 کو لگائی, آپ نے جی ایس ٹی لگایا, بہانہ یہ کیا کہ یہاں نقصان ہو رہا ہے. بہانہ نہیں کیا, وہ ایک ایسی مجبوری تھی جو انوائڈیبل تھی. مجھے یہ بتائیے, ہماری تعداد جو ہے اس کے برابر تعداد باقیوں کی بھی وہاں پہ کانگریس کی تعداد ہے, نیشنل کانفرنس کی تعداد تھی. ہم جب اسمبلی میں گئے, ہم نے کوئی بیک ڈور سے نہیں کروایا, ہم نے کوئی آرڈیننس نہیں کروایا, ہم نے کوئی دلی سے آرڈر نہیں کروایا. ہم سیدھا آئے, جب اس میں کافی بحث ہوئی, تمام پولیٹیکل پارٹیز نے بحث کی, تو اس کے بعد ہم نے
نے یہاں کے ٹریڈر سے بحث کی, اس کے بعد ہم نے اسمبلی میں لایا معاملہ, وہاں سب لوگوں نے رائے رکھی اور اتفاقی رائے سے یہ مجبوری کے تحت کرنا پڑا, ادروائز آئیڈیلی اور کوئی دوسرا اس میں آپشن نہیں نکلتا تھا, کوئی دوسرا آپشن نہیں نکلتا تھا. اسی لیے میں نے کہا اب لوگوں کی ذمہ داری یہ بنتی ہے ایز آن ڈیٹ بھی جہاں آپ کو لگتا ہے کھوکھلا پن ہے. اسی لیے ہم نے کوشش کی تھی, جیسے نیشنل کانفرنس کا بھی ایک پروگرام ہے, ہم سیلف رول کا پروگرام کر رہے تھے. ہم چاہتے ہیں کہ جہاں پہ ہمارا کھوکھلا پن ہو ہم دور کرنا چاہیں گے, جب سپورٹ ہی نہیں ملتا لوگوں کو, جموں کشمیر کے لوگوں کی بھی ایک باری آ رہی ہے یا آئی ہے, ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ ان کے لیے بہتر کیا ہے. میں اپنے آپ کو بحیثیت پولیٹیکل پارٹی کے پروجیکٹ کر کے یا بحیثیت لیڈر کے یا بحیثیت فرد کے پروجیکٹ کر کے کوئی تھوپ نہیں رہا لوگوں پر, لیکن لوگوں کو بھی اس بات میں سوچنا پڑے گا کہ کون سی پولیٹیکل پارٹی ہے, کون سے افراد ہیں جو ہمارے آئین کو تحفظ کر سکتے ہیں. کشمیر کے لوگوں نے بی جے پی کو کوئی سیٹ نہیں دی, لیکن یہاں کی دو ریجنل پارٹیز جن کے بارے میں آپ جو دعویٰ کرتے ہیں, ہم کشمیریوں کے ایسپریشنز کی بات کرتے ہیں, ان کو ووٹ دیا, ان کو سیٹ دی, لیکن وہ دونوں جماعتیں مجھے بتائیے, لیکن پی ڈی پی آئی, اس نے بھی دغا کیا. مجھے کوئی دغا نہیں کیا. مجھے بتائیے 28 سیٹوں پہ آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے تھے پی ڈی پی سے؟ اگر آپ ریاست جموں کشمیر کی سالمیت کی بات کرتے ہیں تو آپ کے تو 27 ممبر بی جے پی کے ہیں. یہ تو ہماری ایک مجبوری ہے, ہمارا کمپلشن ہے. یہ بدقسمتی ہے کہ لوگ یہ بات نہیں سمجھتے. ہم نے بہت کوشش کی سمجھانے کی, لوگوں کو بھی فیصلہ کرنے میں کوئی کمی رہی, میں غلط نہیں کہوں لیکن کمی رہی. اگر ایک بار 2002 سے ہم نے ایک اچھی سرکار دی تھی مفتی صاحب کی قیادت میں, ایک ماحول بنا تھا بات چیت کا, ہندوستان پاکستان کی بات چیت شروع ہوئی تھی, کاروبار شروع ہوا, تو ایک بار ہمیں ایسی طاقت دیتے. لوگوں کا سر چشمہ تو پاور کا لوگ ہیں, اگلے الیکشن میں ہمیں گرا دیتے, نہیں دیتے, لیکن مجبوری ہمیں ہوئی, اس پارٹی کے ساتھ گئے اور ہم نے وہاں پہ, میں یہ کہوں گا 2002 کے جو ٹینور کی آپ بات کرتے ہیں, جی آپ ہی نے تو یہاں لینڈ رو دیا, آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ نہیں, اس وقت دیکھیے یہ ایڈوکیٹلی ڈسکس ہوا ہے, بہت ہی پرانا ایشو ہے. میں چاہتا ہوں, آپ نے کہا تھوڑا سا میں واضح کر دوں گا, اس وقت پہلی بات ہے سرکار ہماری نہیں تھی, کانگریس کے ساتھ کولیشن تھی, ہم ذمہ لے لیں گے. کچھ دیکھیں ہم سرکار میں تھے, اس لیے مجھے ماننا چاہیے کہ وہاں پہ وہ ہو گیا, لیکن اب اس کے بعد ہم نکل تو آئے تھے نا اس سے, جہاں 28 سیٹیں ملی تھی, کاش 35 ملی ہوتی, 36 ملی ہوتی, شاید یہ سوالات ہی نہیں ہوتے آپ کے پاس اس وقت. چلیے جی ایس ٹی آپ کا کہتے ہیں مجبوری تھی, نافسا کیا مجبوری تھی, سرفاسی ایکٹ کیا مجبوری تھی؟ سرفیسی کا ایکٹ جب عدالت میں چلا گیا, میں کوئی قانونی ایکسپرٹ نہیں ہوں, لیکن کل بھی جو 370 کا معاملہ سپریم کورٹ میں تھا, وہاں بھی ہمارے وکلا نے یہ کہا کہ سرفیسی ایکٹ کے بارے میں اس وقت بھی جو ڈیلیوری ججمنٹ کی ہوئی, انہوں نے اس وقت 370 کو صحیح ٹھہرایا اور پرمنٹ ایکٹ ٹھہرایا. وہ کوئی سارا نیگیٹو نہیں تھا, وہ اس میں بہت ہی پازیٹیو بھی تھا اور کچھ پروٹیکشن دینا تھا لوکل بینکرز. میں آپ کی بات کرتا ہوں, آپ ابھی سیلف رول کی بات کر رہے تھے جی, آپ حزب اختلاف میں تھے, آپ نے نعرہ دیا تھا, مجھے یاد آپ کا گانا کشمیر بنے گا سیلف رول ہی ہوگا, بہت بڑے دعوے کیے تھے جی. جب آپ 3 سال اقتدار میں رہے, کسی بھی لیڈر کی زبان سے سیلف رول کا ورڈ سننے میں نہیں آیا. کیا کرسی سے آج سیلف رول کا سمجھوتا ہو چکا تھا؟ پاور پروجیکٹس واپس لانے کا آپ نے دعویٰ کیا تھا, کسی پاور پروجیکٹ پہ بات ہوئی تھی؟ بالکل نہیں. میں آپ کو وضاحت سے یہ بتانا چاہوں گا, جو پہلے بھی میں نے ذکر کیا کہ ہم نے جب 3 ماہ بات چیت کی, اس میں ایسے کنٹینشس ایشوز, بی جے پی چاہتی تھی 370 ہٹانا, بی جے پی چاہتی تھی کہ افسپا نہ رہے, یا جو بھی ان کے اپنے ایشوز تھے, یہ طے ہوا تھا کہ ایسے کنٹروورشل ایشوز جو لوگوں کے حق میں نہیں, جو ایز پارٹی ہمارے خلاف ہیں, ہم ان کو ٹچ نہیں کریں گے. لیکن جہاں تک پاور پروجیکٹس کا تعلق ہے, ہندوستان اور پاکستان کے درمیان بات چیت کا تعلق ہے, اور لوکل لوگوں کو آن بورڈ لینے کا تعلق ہے, اس میں ہمیں دقت ہوئی, ہم نہیں فائٹ کر پائے. آپ کا بالکل صحیح ہے, جو ہمیں سیلف رول کا معاملہ تھا وہ ہمیں لڑنا نہیں تھا ڈیورنگ ٹینیور آف حکومت, لیکن آپ دیکھیں 16, 17 اور 18 کے حالات دیکھیں کیا تھے اور پرائرٹی کیا تھی. ہماری پرائرٹیز خود بخود بدل گئی حالات کو لے کر, آپ یہ مانیں گے یا نہیں مانیں گے, یہ ہماری مجبوری تھی یا اور کچھ تھا, لیکن حالات ایسے ہوئے جہاں آپ ایک دفعہ 1 سے 700 گاؤں میں ایک دن
जुलूस निकल रहे हैं, हालात ख़राब हो रहे हैं, क्या भी वजह सही है गलत है, उसकी वजह से हमारी प्रायोरिटीज़ में भी तब्दीली हुई, जिसकी वजह से हमें अफसोस है और जिसकी वजह से ही शायद हमारी हुकूमत। चलिए, मैं रफ़ी अहमद मीर साहब, हालात की मार पीडीपी इनकी सरकार पे पड़ी 13, 14, 15 की जिस तरह बात करते हैं, 14, 15, 16 की बात करें। हम छोटा सा तजारती वक्फा लेंगे, हम ब्रेक के बाद मिलेंगे। सवाल अभी और भी हैं, मामलात और भी हैं और हालात पे बात भी है, लेकिन छोटे से तजारती वक्फे के बाद। सिमटेक नंबर 1 है, इसे जो ले जाए बार बार मंगाए। सिमटेक सीमेंट, हो सिमटेक सीमेंट, तोड़ने से भी न टूटे इसका जोड़, रिश्तों की मजबूत इमारत सिमटेक सीमेंट। सख्त सर्दी में काम जारी रखने के लिए सिमटेक सीमेंट आपके लिए पेश करता है 53 ग्रेड ओपीसी सीमेंट, जो निहायती मुनासिब कीमत पर बाजार में दस्तयाब है। रिश्तों की मजबूत इमारत सिमटेक सीमेंट। होटल सिटी पार्क, जहां पर रिहाइश के लिए तमाम इंतजामात मयसर हैं। होटल में कश्मीरी बाज़वान के अलावा मुगली, चाइनीज़ और दीगर पकवान भी दस्तयाब है। आपकी मेज़बानी का मुंतज़िर होटल सिटी पार्क, मेन बाज़ार, हंदवारा। फ़ोन नंबरात है 9569600433, 9469177774, 9622771085। होटल एंड रेस्टोरेंट। हादीज मोबाइल इंस्टीट्यूट, आपका जाना पहचाना नाम, जहां पर मोबाइल रिपेयरिंग कोर्सेज कराए जाते हैं, जिससे रोजगार के मौके फराहम होते हैं। ख्वाहिशमंद मेल फीमेल बेरोजगार दाखिला हासिल करने के लिए राबिता करें। हादीज मोबाइल इंस्टीट्यूट, रख चौक, बटामालू, श्रीनगर। सेल नंबर 9906000061। खैर मकदम आपका। इस छोटे से तजारती वक्फे के बाद रफ़ी अहमद मीर साहब, पीडीपी के तर्जुमान, मेरे साथ आज के प्रोग्राम तकरार के मेहमान रफ़ी मीर साहब बात कर रहे थे हालात की। रफ़ी मीर साहब, आप हालात की बात करिए। आपने हालात की वजह से कोई बात नहीं कर सकी, सेल्फ रूल पे बात नहीं कर सकी। आजकल बड़ा सेल्फ रूल आप बता रहे हैं, आजकल बड़े हालात की बात, क्या हालात ठीक हो गए? हालात ठीक नहीं हो गए, लेकिन हुकूमत से हम बाहर हैं। हम किसी कोलेशन में नहीं है और हुकूमत की पाबंदियाँ ख़त्म हो गई। हम अवाम में हैं और अवाम हमारी बात पसंद करते हैं या नहीं करते हैं, कितनी एक्सेप्टेबली करते हैं, लेकिन हम वैसे पॉलिटिकल पार्टी के जो हमारा एजेंडा है उस पर आना चाहते हैं, उस पर आ रहे हैं, लोगों के सामने जा रहे हैं। हमारे खिलाफ कहीं हमारी अपनी पार्टीज में भी इस बात पे सवाल जवाब होता है, लेकिन वक्त ये आया है कि लोगों को समझाने की हमें ज़रूरत है। और ये बात हम किस हद तक आपको कन्विंस करेंगे, नहीं करेंगे, आप मानेंगे नहीं मानेंगे, वो काम हमारा वैसे पॉलिटिकल वर्क करके है। इसलिए हम असर नाउ लोगों को, जो हमें वैसे पॉलिटिकल पार्टी के लोगों के हित में, जम्मू कश्मीर के हित में लगता है, वो लेकर सामने आना चाहिए। आपने अभी कहा कि यहाँ पार्टी में बातचीत होती है, सवाल जवाब होते हैं, आपने जिस तरह कहा कि आपकी पार्टी में होती है। जब आप इक़्तिदार में थे, यहाँ सिर्फ 5 लोगों की चलती थी, 5 पीरों की पार्टी से कहा जाता था। ये बाकी लोग कब से शुरू होना होगी? देखिए, ये अंदाजे हैं और बिल्कुल गलत अंदाजे हैं। जब एक हुकूमत बनी और आपके पास एक सेटअप आ गया, कोई लड़के आए, कोई सीनियर लेवल पे है, तो इसमें उंगलियां उठती हैं। हर हुकूमत में उंगलियां उठती है, लेकिन मैं इसको बिल्कुल नकारता हूं। ऐसी कोई बात मैं कोट करना चाहूँगा जम्मू कश्मीर के एक जाने माने इकोनॉमिस्ट मिस्टर द्राबू दिल्ली में एक बयान देते हैं, अखबार वाला उसको, एक अखबार वाला, 2 अखबार वाले उसको गलत तरीके से कोट करते हैं। सिचुएशन के रिलेटेड वो बयान देते हैं। अगर मैं भी वो बयान पढ़ूं, उसने कश्मीर के खिलाफ कोई ऐसा बयान नहीं दिया, लेकिन उसको 2 घंटे भी पीडीपी ने नहीं दिए उसको हटाने के लिए, कोई एक्सप्लेनेशन उससे जारी नहीं की गई। और जहां तक मेरे सोर्सेज मुझे पता है, वो एक पर्सनल राइवलरी थी 2 लोगों की। वो रफ़ी मीर उनके खिलाफ, मिस्टर द्राबू के खिलाफ 2 लोग नाराज़ थे। उन 2 लोगों ने सुबह जो वीरी साहब हैं उनके पास गए, वहाँ से उनका रिजिग्नेशन वगैरह छपवाया, लिखवाया, ये सब कुछ उसको दिया विदाउट किसी एक्सप्लेनेशन के। क्या ये, देखिए, हम इस प्रोसेस में नहीं जाएंगे कि शुरुआत कैसे हुई, लेकिन एक बात थी जो बहुत ही बड़ी बात सामने आई उस वक्त। मैं अखबार वाले ने गलत कोट किया था। नहीं, गलत नहीं, बात सुनिए ना। उसमें जब ये उनकी तकरीर दिल्ली में हुई, जो कोई कार्रवाई फंक्शन वहाँ पे, और हमारे भी जी हमारे भी कई लोग वहाँ पे थे, तो एक बुनियादी इशू पर उन्होंने बात की। बाकी उन्हें कितना कहा कितना नहीं कहा, उसको सफाई देने का मौका भी नहीं दिया ना आपने। नहीं दिया गया उनको। जो हमारे डिसिप्लिनरी कमेटी के चेयरमैन हैं वीर साहब, उनकी तरफ से उनको चिट्ठी गई और जवाब उनसे मांगा गया। उसके बाद
اس کا بات کو جو پورا ہماری جو پولیٹیکل افیئرز کمیٹی ہے محبت جی کی قیادت میں تھی، اس کو جو پورا ایویلیویٹ کیا گیا تو وہاں پہ یہی مناسب لگا کہ ایسی بڑی بات جو لوگوں کو بہت ٹھیس پہنچانے والی ہے اور ہماری پولیٹیکل ایجنڈا کو ٹھیس پہنچا سکتی ہے، ایکشن لیا جانا چاہیے. لیکن اس کے بعد بھی دابو صاحب کو اگر برخاست کیا گیا منسٹری سے، اس کو پارٹی سے تو نہیں نکالا گیا، وہ اس کے بعد بھی ہمارے ساتھ رہے. اس کو عرصے اٹھا کے فرش پہ بٹھا دیا گیا. نہیں، یہ پہلی بار نہیں ہوا پولیٹیکل پارٹیز میں. فیوچر آپ نے ختم کر دیا. یہ پولیٹیکل پارٹیز میں پہلی بار نہیں ہوتا. اس کے بعد وہ ہمارے نیشنل کانفرنس میں ایسا کبھی نہیں ہوا ہے. میں بھی پچھلے 20 سالوں سے جرنلزم میں ہوں، کبھی میں نے نہیں دیکھا. نہیں، مجھے اب نیشنل کانفرنس یاد نہیں ہے، لیکن مجھے لگتا ہے اس بات کا ایک سنگین نوٹس پارٹی نے لیا، اس وجہ سے یہ ہوا. میں دوسرا آپ سے اسی مدعے پہ آنا چاہوں گا. بڑے بڑے اسٹالوارٹس پی ڈی پی کے تھے، پھر وہ پی ڈی پی سے دور ہوتے گئے. مظفر حسین بیگ صاحب کو آپ نے سائلنٹ کر دیا، طارق حمید کرا صاحب کو پارٹی سے نکال دیا، غلام حسن میر صاحب کو پارٹی سے دور کر دیا. یہ بڑے اسٹالوارٹس. اور اس کے بعد جب نیا یہ دور آیا، اس میں جیسے مفتی صاحب چلے گئے تو اس کے بعد آپ نے الطاف صاحب کو ڈیموٹ کر دیا، انہیں بھی تقریباً زمین بوس کر دیا تھا. اس کے ساتھ دوسرے جو لوگ تھے، یہ سب لوگوں کو پی ڈی پی میں جس نے بھی سر اٹھایا، جس نے بھی پبلک امیج بنانی چاہی، اس کو ڈیموٹ کرایا گیا، اس کا سر کاٹا گیا. یہ پی ڈی پی میں وراثت میں تو نہیں تھا. مجھے لگتا ہے اس کو آپ غلط طریقے سے مجھے پوچھ رہے ہیں اور پیش کر رہے ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز میں نیشنل کانفرنس میں جب شیخ صاحب نے حکومت چلائی تو ان کے شانہ بشانہ برابر بیگ صاحب چلے، لیکن ایک تفرقہ ہوا، الگ چلے گئے. صوفی محمد اکبر صاحب تھے، محض رائے شماری میں تھے، بیگ صاحب کو نکالا گیا. خیر میں جسٹیفائی نہیں کر رہا ہوں کہ کس کو نکالنا چاہیے، یہ بات نہیں ہے کہ ہم کسی کو زمین پہ لانا چاہتے تھے. مظفر بیگ صاحب کو میں مثال دینا چاہوں گا، جس طرح آپ نے طارق صاحب کرا صاحب کا نام لیا. مظفر بیگ صاحب اور طارق صاحب دو بڑے لیڈر تھے، ان کو اسٹیٹ پالیٹکس سے باہر کیا گیا. اس کے بعد کبھی 1.5 سال تک ان سے پوچھا تک نہیں گیا. نہیں، یہ میں بالکل ویہمنٹلی ڈینائی کرتا ہوں. کرا صاحب نے استعفیٰ دیا، وہ الگ ہو گئے ہم سے، لیکن کسی فرد کو، کسی یہاں کے لیڈر کو پارلیمنٹ میں بھیجنا اور پھر لوگوں کا ان کا سپورٹ دینا، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہوتی ہے. مظفر حسین بیگ صاحب اس وقت بھی ہمارے سب سے اعلیٰ اور سینئر لیڈر ہیں. ان کو بہت سوچ سمجھ کے اس وقت ہمارے سیٹیں جیتنے کا، ہم اپوزیشن میں تھے، پارلیمنٹ کی سیٹ جیتنا انہی کے بس کی بات تھی. انہوں نے وہ جیتی اور اس کے بعد وہ ہمیشہ پارٹی کے سربراہی کے ساتھ رہے. ہم نے ریکانسٹیٹیوشن پارٹی کا آئین نیا بنایا. تقاریر یاد ہے مجھے. ہو سکتا دیکھیں کبھی بات مومنٹیرلی آپ تقریر کرتے ہیں، وہاں آپ تنقید اوپنلی بھی کر سکتے ہیں، جمہوریت کا نظام ہے. باقی وہ ان کا اگنور ہونا نہیں، مجھے نہیں لگتا ایسا کچھ تھا. پارٹی میں ایسے وجوہات ہوتے بھی ہیں، اندرونی ہوتے ہیں، لیکن وائڈر اسپیکٹرم پہ آپ جب کرتے وہ برابر وائڈر اسپیکٹرم پہ. آج دیکھیں آپ کے تو بڑے لوگ آپ سے باہر جا رہے ہیں، آج کل تو بڑی باتیں ہو رہی ہے. دو تو ہمارے سامنے. آج صنم صاحب آپ افواہوں کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟ جو بات عمران رضا انصاری افواہ ہے نہیں، عابد انصاری افواہ نہیں ہے، ان کی نہیں ہے، وہ سامنے سے صاحب افواہ نہیں ہے. دو لوگوں کو اور میں جانتا ہوں وہ افواہ نہیں ہے. اور بی جے پی والے تو کہتے ہیں کہ ہمارے پاس 13 لوگ ہیں. دیکھیں ان کے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا. ابھی ابتدائی عشق ہے، جب سامنے بات آئے گی آپ بھی دیکھیں گے، میں بھی دیکھوں گا. ابھی اندازے ہیں، لوگ اس کو انجوائے کر رہے ہیں. اگر یہ اندازے صحیح ہو گئے پی ڈی پی کہاں رہے گی؟ پی ڈی پی برابر برقرار رہے گی. ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں اور مجھے امید ہے کہ ہمیں کوئی ایسا دھوکہ نہیں لگے گا. ہم ایک ٹھیک ڈائریکشن میں جا رہے ہیں اور ہم کریکشن کورس پہ ہیں. منسٹر آف انڈیا کل لکھنؤ میں، کل کی بات کروں، اپنی تقریر میں کہتے ہیں کشمیر میں سرکار بنا رہے ہیں. انہوں نے کہا، یہ نہیں کہا کہ ہم بنائیں گے، انہوں نے کہا بنا رہے ہیں. میں ان کو کوٹ کروں اور اس میں ان کا یہ بھی جہاں تک دلی کے منسٹرز کا تعلق ہے، رام مادھو جی کا تعلق ہے یا گورنر صاحب کا تعلق ہے، اگر آپ باریکی سے دیکھیں ان کے بیان ایک ہی دن الگ الگ طریقے پہ آتے ہیں. ڈاکٹر جتیندر جی کیا کہتے ہیں، رام مادھو جی کیا کہتے ہیں، ان کو کہنا بھی نہیں چاہیے. کبھی گورنر راج کی بات کرتے ہیں، یہ کنٹینیوشن ہوگا. یہ کوئی سالڈ بات آپ کے سامنے نہیں آتی ہے. سب سے اہم بات اس میں ہے جو ہمارا اپنا یہاں پہ سرمایہ ہے لیڈرز کا، پولیٹیکل پارٹیز کا، ایم ایل ایز کا، وہ کیا اچھا سمجھتے ہیں، وہ کس طرف جاتے ہیں، وہ امپورٹنٹ. جس دن آپ وہ بات سنیں گے اس دن میں اس سوال کا جواب دے دوں گا. اگر یہاں پہ ایک اور سرکار بن جاتی ہے، جس طرح افواہیں ہیں، اندازے لگائے جا رہی ہیں،
पीडीपी कितने लोगों की रह पाएगी? नहीं, मैं समझता हूँ पीडीपी जितनी है ये साबुत है और साबुत ही रहेगी, इसमें कोई मजीद नुकसान होने की गुंजाइश नहीं है। बल्कि आपने देखा कुछ लोग हमसे दूर हुए, वापस आए। हम नहीं चाहते हैं कि जो दूर लोग हुए हैं उनको हम वापस नहीं रखना चाहते हैं। हमने कोई अपने जो दूर हुए वो वापस आए, कल दोबारा दूर हो जाएंगे? नहीं हो जाएंगे। अंदाजा है, गेस वर्क है, लोग एंजॉय करते हैं। हमारे खिलाफ बोलने वाले बहुत हैं, वो अफवाहें फैला रहा है। आपके अफवाहें की बात करें, पीडीपी का दौर इक़्तिदार जो 3 साल का था, इसको कश्मीर की हिस्ट्री में करप्शन का बदतरीन दौर कहा जाता है। आफ्टर बख्शी सादिक साहब, सख्त तरीन करप्शन का दौर था। रात चलते लोगों को आपने डरा, और खुद गवर्नर कहते हैं कि हाँ केएस अफसर को बनाया विदाउट एग्ज़ाम के, विदाउट किसी प्रोसेस के इस सरकार में। और यहाँ बड़ी करप्शन की लंबी लिस्ट है। आपका यहाँ पे एप्पल जो प्लांटेशन का क्या था, हाई डेंसिटी एप्पल प्लांटेशन का था, उसके हवाले से आज फाइलें निकल रही हैं कि कहाँ कहाँ करप्शन किया है, कहाँ कहाँ क्या किया। अभी वो बड़े कैनवास पे नहीं आया है। ये करप्शन का बदतरीन दौर जिसे आजकल लोग कहते हैं कि पीडीपी का था, उसके होते हुए भी आपको उम्मीद है कि कहीं लोग आपके साथ और जुड़ रहे हैं? देखिए, मैं आपको ये वजाहत से ये बात बताऊंगा, कहना आसान है और करना बहुत ही मुश्किल है। जहाँ तक गवर्नर साहब के केस ऑफिसर का आपने जिक्र किया, उसका तो दूसरे दिन जो कंसर्न्ड इदारा है पब्लिक सर्विस कमीशन, उसने उसका डिनाई किया। सो ये चेयरमैन पब्लिक सर्विस कमीशन और गवर्नर साहब के दरमियान है। जिस दिन तय पाएंगे सही कौन था गलत कौन था, उस दिन ये बात आपके और मेरे सामने भी बहस होगी। इसके बाद करप्शन का जहाँ तक ताल्लुक है, मुझे किसी भी हालत में आपको यहाँ पर गलत ये नहीं कहना पड़ेगा कि करप्शन नहीं है। अच्छे हद तक करप्शन है रियासत जम्मू कश्मीर में, जो आप भी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में देखते हैं, लेकिन मैं भी देखता हूँ। लेकिन जो ही हमारी सरकार वजूद में आई तो 60 के करीब मुलाजिमों को बर्खास्त किया गया बैक जुम्बिश कलम मुफ्ती साहब के दौर में। वो कोर्ट में चले गए, कोर्ट में भी हमारे लोग हैं, वकील भी हमारे लोग हैं, आप भी यहीं के रहने वाले हैं, मैं भी यहीं का रहने वाला हूँ। करप्शन ये तब तक ख़त्म सिर्फ सरकार की सरबराही से नहीं हो सकता है। सरकार ही कर रही हो, नहीं, सरकार ही कर रही हो तब कहाँ खत्म मेरी होगा? बात नहीं, सरकार क्या होती है? सरकार होती है रफी मीर साहब। हाँ, सरकार आप और मैं भी है, आप वोटर हैं, मैं एमएलए हूँ, दूसरा मिनिस्टर है। जब तक हम इस सिस्टम को सब अपने सर पे जिम्मेवारी नहीं लेंगे कि हमें करप्शन ख़त्म करता है, तब तक ये करप्शन ख़त्म नहीं होगा। एक आखिरी सवाल, वक्त मेरे पास इख्तिताम पजीर हो रहा है, आखिरी सवाल, पीडीपी में दड़बंदी चल रही है क्या? बिल्कुल नहीं, कोई दड़बंदी नहीं है। एक ही पार्टी है, एक ही ग्रुप है, एक ही लीडर है, एक ही झंडा है, इसमें कोई दड़बंदी। आने वाले इंतखाबात में क्या पीडीपी को अपनी साख ज़मीन पे कहीं नजर आ रही है? मैं आपको वसूख से कहना चाहता हूँ कि जितना लोग अंदाज़ा करते हैं कि हमारी कमी हुई है, क्योंकि हमने फौरी तौर जो ही हम हुकूमत से दस्तबरदार हो गए, हुकूमत चली गई हमारे हाथ से, हमने अपने आप को इंट्रोस्पेक्शन शुरू किया। हम कहाँ पे कमज़ोर हैं, कहाँ पर दुरुस्ती करना चाहते हैं, उम्मीद ये है हमने ये पाया कि जहां हमने शुरू किया था आपने मुझसे बातचीत, वहीं से जहां कमियां रही हम उन कमियों को पूरा करने जा रहे हैं और लोगों के पास जाएंगे और खुले दिल से, ईमानदारी से, सिंसियर से उनको कहेंगे आप फैसला कर लीजिए कि रियासत जम्मू कश्मीर मतलब की उसी तरह से आप पूरी करेंगे। मैं सवाल वक्त में रखा इस्तेमाल, लेकिन क्या वही आप अगर दोबारा आप इक़्तिदार में होंगे तो जिस तरह पिछले दौर इक़्तिदार में अपने वर्कर से आप दूर थे, अपने कैडर से दूर थे, अपने लोगों से दूर थे, वही रविश चलेगी या जो आज अपोजिशन में है कि आज आप सबको? पहले तो मैं ये सारे इल्ज़ाम डिनाई करता हूँ कि ऐसा कुछ नहीं था, क्योंकि मैं खुद सरबराही तंजीम के एक हिस्से की कर रहा था, मैं जनरल सेक्रेटरी भी था, मैं चीफ स्पोक्स पर्सन रहा, मैं कॉन्स्टिट्यूंसी की निगहदाश्त करता रहा, लोगों से दूर नहीं हुए, मुश्किलात का सामना रहा, प्रायोरिटीज़ में थोड़ी सी दिक्कत आई, लेकिन अगर अल्लाह ने चाहा, लोगों ने साथ दिया, आप देखेंगे अगर अल्लाह का मंशा हुआ हमें हुक्म दिया, हमें बेहतरीन। थोड़ा सा अगर मान लेते हैं आपको फिर दोबारा इसी तरह की जो सीटें आ जाती हैं, कोलिशन करने की मजबूरी हुई, बीजेपी से करेंगे? हमारी प्रेसिडेंट का ये इस पे पहले मुझे लगता है कि उनका और हमारा काफ़ी नज़रियाती इख्तलाफ है, मुझे नहीं लगता ये बात बनने वाली है। तो फिर नेशनल कॉन्फ्रेंस में बचता है, हम देखेंगे क्या सूरत हाल होगी, हम कोशिश करेंगे और उम्मीद है कि हमें ही मेजॉरिटी मिल जाए। आप उम्मीद करते हैं मेजॉरिटी नहीं मिले? पीडीपी के तर्जुमान रफ़ी अहमद मीर साहब मेरे आज के प्रोग्राम तकरार के मेहमान। इल्ज़ामात, बहुत वक्त की कमी की वजह से सभी इल्ज़ामात पे बात नहीं हो सकी, आगे भी इंशाल्लाह कोशिश करेंगे, इनसे दोबारा वक्त लेंगे। रफ़ी मीर साहब मेरे तकरार में, मेरे प्रोग्राम में आप आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलिए, ये था हमारा आज का तकरार। आज बस इतना ही, रखिए अपना ख्याल, अल्लाह हाफिज़।